कानून है, जंगल का कानून। शर्जील इनाम मेमन कहते हैं कि इस मुल्क में जंगल का कानून है और यहाँ कुछ भी हो सकता है। ये जंगल का कानून होता कैसा है? अब शर्जील इनाम मेमन साहब कह रहे हैं कि यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, यहाँ जंगल का कानून है, तो इसको समझ लेते हैं थोड़ा सा। सबसे पहले शर्जील साहब की एक कहानी समझते हैं कि शर्जील साहब ने बेसिकली किया क्या था। आपको याद है कि सिंध को रोशन करने का इन्होंने एक मंसूबा बनाया। ऐसे हालात में जब बजट में ये स्कीम अनाउंस नहीं थी, तो ऐसे हालात में ये सोचा गया कि सिंध के अंदर चूँकि बिजली और लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा थी 2015 के अंदर, तो इन्होंने कहा क्यों ना सोलर प्लेट्स लगाई जाएं और सोलर स्ट्रीट लाइट्स हों ताकि बिजली हो या ना हो, रात को लोग अंधेरे में ना रहें। ऐसे में इन लोगों ने 20,000 लाइट्स लगाने का मंसूबा बनाया। सिंध के अंदर 6 डिवीजन्स मुंतखब की गई, उन 6 डिवीजन्स के अंदर 20,000 स्ट्रीट लाइट्स लगनी थी। और मज़े की बात यह है कि 2 लाख रुपए की एक स्ट्रीट लाइट का मंसूबा ये पास हुआ। तो ये सच में ही जंगल का कानून है, क्योंकि आपको भी पता है कि आजकल घरों में अमूमन अब तो रवाज बन गया कि 5-6 हज़ार रुपए की एक सोलर पैनल प्लेट आती है, उस पर लोग पंखा भी चला लेते हैं, लाइट भी जला लेते हैं। यानी कि 5-6 हज़ार रुपए की एक सोलर प्लेट और उसके अलावा एक लाइट कितनी महंगी होगी। लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये 2 लाख रुपए की एक लाइट सिंध के अंदर खरीदी गई। इसको कहते हैं जंगल का कानून। यानी जो आप चाहते हैं, जो आपका दिल करता है, आप यहाँ पर वो कर सकते हैं। और बाद में ये भी कहते हैं कि इस मुल्क में जंगल का कानून है और यहाँ कुछ भी हो सकता है। 2015 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिंध के अंदर ये सोचा था, लाख रुपए की एक जब बनी तो 4 अरब रुपए का ये बिल पास हो गया। उस वक्त लोकल गवर्नमेंट के वजीर यही शर्जील इनाम मेमन साहब थे और इन्होंने ये सोचा कि क्यों ना अब पैसा बनाया जाए और जंगल का कानून होता क्या है इस मुल्क के शहरियों को भी ज़रा सिखाया जाए। लोकल गवर्नमेंट के उस वक्त वजीर थे और इन्होंने जब ये मंजूरी वजीर ख़जाना जो कि आजकल के CM सैयद मुराद अली शाह हैं, इनके सामने ये समरी पेश की और ये समरी सेक्रेटरी ख़जाना थे, उन्होंने इसको रिजेक्ट कर दिया, लेकिन इन्होंने पास कर दिया। उसके अलावा मेंटेनेंस पे इन्होंने कहा कि 80 करोड़ रुपए सालाना मेंटेनेंस पे भी चाहिए, उसको रिजेक्ट कर दिया गया। तो उसके बाद 500 मिलियन इन्होंने खुद ही पास कर दिया। इनको आज रावलपिंडी के नैब हेडक्वार्टर में बुलाया गया था और 2 घंटे तक ये मीटिंग जारी रही। इसमें क्या सवालनामा हुआ वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन शर्जील इनाम मेमन की मजीद स्टोरी जो है इसको समझने की कोशिश करते हैं कि शर्जील इनाम मेमन साहब क्या गेम बेसिकली डाल गए थे। एक तो उससे पहले ये इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थे, तब का इनका स्कैंडल आया, उससे हटाया गया, तो उसके बाद एक नया स्कैंडल, इन्होंने आते ही लोकल गवर्नमेंट के अंदर एक नई स्कीम का ऐलान कर दिया और नई स्कीम में वो इलाके मुंतखब किए जहाँ पे ये मजबूत थे और उन्हीं इलाकों में ये काम शुरू हुआ। लेकिन कहीं पर कोई चंद इक्का दुक्का स्ट्रीट लाइट्स लगी और उसके अलावा कहीं पर ये मंसूबा अगर आज वो अरबों रुपए की स्ट्रीट लाइट्स को ढूंढने को निकले तो उसे पूरे सिंध में वो नज़र नहीं आएगी। उसके बाद जब भी इनको पकड़ने की कोशिश की गई तो ये कौम परस्ती का कह के कि पंजाब इनके साथ ज़्यादती कर रहा है, इसलिए लोगों के काम करने के बजाय जब भी ये वोटर्स के पास जाते हैं तो इनके पास बड़ा आसान सा सलूशन होता है। इनकी कैंपेन, इनकी मुहिम सिर्फ एक बात पर होती है कि आज आप लोगों के हालात के ज़िम्मेदार हम लोग नहीं हैं, बल्कि पंजाब के लोग हैं जिन्होंने आपके वसाइल पर कब्ज़ा कर लिया है। आज आपके हालात के ज़िम्मेदार वो फ़ौज है जो कि बजट खा रही है। आप लोगों को 2 वक्त की रोटी नहीं मिल रही, इसलिए आप आज लोग पानी और वो भी साफ़ उसके लिए तरस रहे हैं। उसकी वजह पंजाब है या फ़ौज है। ये लोग ये कभी नहीं बताते कि असल में उसके ज़िम्मेदार ये लोग खुद हैं। स्कीमें नई नई पेश करते हैं, उसमें अरबों रुपए कमा लेते हैं, इनके हालात बदल जाते हैं, लेकिन एक आम शहरी के हालात नहीं बदलते। उसको फिर बेवकूफ़ बनाने पर भी इन लोगों ने PhD कर रखी है। जैसे चाहते हैं वोटर का माइंड वैसे बना लेते हैं। इनके बिजनेस तरक्की करते हैं, आम जो लोग हैं उनके बिजनेस जो है वो है ही कोई नहीं। उनके लिए रोटी नहीं है, उनके लिए साफ पानी नहीं है, उनके लिए जो गंदुम आती है वो गंदुम भी करप्शन स्कैंडल का शिकार हो जाती है, उनके लिए कोई इमदाद वहाँ तक नहीं पहुँच पाती। तो एक आम वोटर इनसे पूछता है कि भाई साहब जंगल का कानून किसने बनाया है? वज़ीर आला सिंध आज जब रावलपिंडी में आए तो 2 घंटे तक वो अंदर रहे और आकर जब उनसे मीडिया ने सवाल किया कि अंदर क्या हुआ, तो उन्होंने कहा कि उनसे सिर्फ यही पूछा गया कि आपने ये स्कीम जो बजट में नहीं थी
اس کو کیوں پیش کر دیا؟ انہوں نے کہا کہ میں نے جواب دیا آئین کا آرٹیکل 124 مجھے اجازت دیتا ہے یا حکومت کو اجازت دیتا ہے صوبائی کو کہ وہ ایسا کوئی بھی نیا منصوبہ یا اسکیم لانچ کر سکتے ہیں جو کہ بجٹ میں نہ ہو، سالانہ بجٹ میں، لیکن صوبائی حکومت کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے۔ اب لوگ اکثر سوال کرتے ہیں کہ نیب ایسا کیوں نہیں کر پاتا کہ ان لوگوں کے خلاف اتنے مضبوط کیسز ہوتے ہیں لیکن اس کے باوجود یہ لوگ ضمانتیں لے کر کیوں باہر نظر آتے ہیں؟ ان پر کرپشن سکینڈلز تو بہت بنتے ہیں لیکن ثابت نہیں ہو پاتے۔ تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ آپ کو یاد ہوگا اس ملک میں طاقتور ترین شخص ثاقب نثار چیف جسٹس آف پاکستان نے جب ضیاء الدین ہسپتال پر چیکنگ راؤنڈ کے لیے گئے، وہاں پر شرجیل انعام میمن صاحب سیاسی قیدی اس وقت وی آئی پی کمرے کے اندر موجود تھے اور جیل سے ان کو وہ کمرہ یہاں پر بیماری کے بہانے دیا ہوا تھا، تو وہاں پر جب شراب کی بوتلیں پکڑ لی انہوں نے، شراب کی بوتلیں پکڑنے کے بعد وہ آج تک شراب ثابت نہیں کر سکے۔ کیسے نیب ثابت کر سکے گا ایسے لوگوں کے خلاف ان کی کرپشن؟ پکڑ کے بھی اس ملک میں کچھ ثابت نہیں ہو سکتا، تو نیب کے لیے بھی یہ بہت مشکل ہے۔ ایسے لوگوں کے ٹیکٹکس، ایسے لوگوں کا جنگل کا قانون ایسا ہے کہ کسی عام شہری کو سمجھ نہیں آتا، اداروں کو سمجھ نہیں آتا، مہنگے وکیل کر کے ان کیسز سے آسانی کے ساتھ ضمانت لے لیتے ہیں۔ تو اس کو کہتے ہیں اصلی جو جنگل کا قانون ہے وہ دکھنے میں ایسا ہوتا ہے۔ روشن سندھ کو انہوں نے کرنا تھا، اس سندھ کو تو یہ روشن نہیں کر سکے، اس کو تو مزید اندھیرے میں ڈبو دیا ان لوگوں نے۔ لیکن اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ کچھ لوگ جو اس کیس میں ملوث ٹھیکیدار تھے یا جنہوں نے جعلی کمپنیاں بنائی تھیں، ان لوگوں نے پلی بارگین لے لی۔ ان لوگوں نے کہا کہ بالکل انہوں نے پیسہ لیا تھا اور اس طرح پیسہ لے کر اتنے شرجیل انعام میمن صاحب کو دے دیے اور اتنے پیسے ہم لوگوں نے خود رکھے اور یہ پیسے ہم سے لے لیں، پلی بارگین لے لیا اور کوئی وعدہ معاف گواہ بن گیا۔ اس میں 4 لوگ ہیں جنہوں نے پلی بارگین لی ہے اور 2 کمپنیاں ہیں، اس میں 30 کروڑ روپے یہ دے چکے ہیں۔ یعنی کہ اس میں کوئی کرپشن تھی تو انہوں نے پیسے دیے، اور جب ان پر بات آئے گی کہ آپ لوگ بھی اب پلی بارگین لیں یا پھر کوئی اس طرح کا پیسہ واپس کرنے کی بات کریں، لوگ کہتے ہیں کہ نیب جو ہے وہ تو صرف سندھ کے سیاستدانوں کے خلاف ہی کارروائی کرتا ہے، پنجاب کے سیاستدانوں کے خلاف کارروائی نہیں کرتا، اس نے کچھ لوگ سلیکٹ کر لیے ہیں، صرف انہی کے خلاف کارروائی کرتا ہے، باقی لوگوں یہ اس طرح کی آگے سے باتیں کریں گے جو کہ جس کا قانونی پوائنٹ سے کوئی بھی تعلق نہیں ہوگا، جو صرف سیاسی پوائنٹ سکورنگ ہوگی، اور اسی بیس پہ انہیں یہ اپنے آپ کو بنائیں گے، وکٹم بنائیں گے کہ جی نیب کا وکٹم یہ لوگ بن گئے، تو اسی بیس پہ یہ لوگ ضمانت لے لیں گے۔ دوسرے لوگ پیسے دے رہے ہیں تو یہ کیوں پیسے نہیں دے رہے؟ صرف اس لیے کہ ایک دفعہ اگر پیسے دے دیے تو ثابت ہو گیا کہ مان لیں گے کرپشن۔ امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں کہ کیسے اس ملک میں مافیا کا خاتمہ ہو سکتا ہے، کیسے نیب ایفیکٹولی ان لوگوں کے خلاف کارروائی کر سکتا ہے، کیسے عام شہری صوبائیت کا رنگ لینے کی بجائے لسانیت کی بنیاد پر ان چیزوں کو سوچنے کے بجائے ان کو ایک کرپشن کا معاملہ، مالی بددیانتی کا معاملہ سمجھے۔ اس بات کا اظہار کمنٹ باکس میں کریں۔